अस्सलाम वालेकुम। मैं तेरे कुर्बान किस नंबर 14 के साथ हाज़िर हूँ। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन पे दबाकर हर नई आने वाली वीडियो को सबसे पहले देखिए। अब चलते हैं हम अपनी आज की एपिसोड की जानिब। मायो एंड मंगनी फंक्शन। स्किन और पिंक कलर की कॉम्बिनेशन मैक्सी में वो हिजाब लिए बहुत प्यारी लग रही थी। शाहज़ेब ने जल्दी से निगाहें फेर ली और गाड़ी का दरवाज़ा खोला और इन दोनों को बिठाकर वो ड्राइविंग सीट संभालता गाड़ी स्टार्ट कर चुका था। गुड़िया, कुछ खाना तुमने? इसने गुमसुम सी सर झुकाकर बैठी अमीरा को देखते हुए एमल से पूछा। नहीं लाला। एमल मुख्तसर जवाब देकर विंडो से बाहर देखने लगी। अमीरा, आप ठीक हैं? इसने बिला आखिर दिल के हाथों मजबूर होकर पूछा तो इसने निगाहें उठाकर देखा तो शाहज़ेब मिरर में इसकी सुर्ख होती आंखों में अजीब तरह का तासुर देखकर साकित रह गया। इसे महसूस हुआ कि वो आंखें शिकवा कर रही हैं या फिर बेबसी की इंतहा पे हैं। शाहज़ेब लब भींच कर निगाहें फेर गया। जब वो होटल पहुँचे तो मरजान, वाहिबा, अमीना इनके इंतज़ार में ही खड़ी थी। वो इन दोनों को थाम कर अंदर की तरफ बढ़ गई। शाहज़ेब पॉकेट से सिगरेट निकाल कर लबों से लगाकर उसे सुलगा रहा था जब भी किसी ने बड़े इस्तेहकाक से इसके मुंह से खींचा तो इसने निगाहें उठाकर तो देखा तो अबीहा अफंदी को स्लीवलेस तंग मैक्सी में देखकर इसका मूड मज़ीद बिगड़ गया। फ़ोन क्यों नहीं उठा रहे थे मेरा? वो उसके गले में बाहें डालते हुए बोली। बिज़ी था। वो उसकी कुर्बत से वहशत महसूस कर रहा था और दिल चाह रहा था कि इसे ज़ोर से धक्का देकर खुद से दूर कर दे। मुझसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट काम था क्या? वो उसके रुखसार पे उंगली फेरते हुए बोली। अबीहा प्लीज़, मुझे ऐसी हरकतें पसंद नहीं। वो उसे पीछे हटाते हुए रुख फेर गया। हम अगर एक दूसरे के करीब नहीं आएंगे तो एक दूसरे को समझेंगे कैसे? वो उसके कंधे पे हाथ रखते हुए बोली। मेरे ख्याल में हमें अंदर जाना चाहिए क्योंकि सब मेहमान आ चुके हैं, शाहज़ेब ने कहा। सॉरी बेबी, मुझे इस फजूल से फंक्शन में बिल्कुल भी नहीं जाना। यहाँ से कुछ आगे क्लब ब्लू मून है, वहाँ पर मेरी फ्रेंड ने पार्टी दी है, तो चलें वहाँ पर। वो जल्दी से बोली। ज़रूर चलता, मगर मेरी बहन की शादी है तो मैं उसे छोड़कर कैसे जा सकता हूँ? और फिर तुम्हारे भाइयों की भी तो शादी है ना, तो इस तरह भाइयों की शादी को छोड़कर फ्रेंड्स की पार्टी अटेंड करना अच्छा लगता है तुम्हें? वो तलख लहजे में बोला। जानती हूँ कि अच्छा नहीं लगता, लेकिन ये शादी के फंक्शंस मुझे बहुत बोर लगते हैं। तो मुझे फ्रेंड्स ने कहा तो मैंने एक्सेप्ट कर लिया। अब तो मैं जाऊँगी, लेकिन अगर आप चलते तो मेरी खुशी दोबाला हो जाती। वो इठला कर बोली। सॉरी, मैं अपनी बहन की शादी का फंक्शन छोड़कर नहीं जा सकता। नेक्स्ट टाइम तुम्हारे साथ ज़रूर चलूँगा, उसने कहा और फिर अंदर की जानिब बढ़ गया। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फिर से कहूँगी कि प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अब चलते हैं आगे। वो सबसे मिलने के बाद चुपचाप आकर एक टेबल पर बैठ गया। आधे घंटे के बाद उसे एक मैसेज मौसूल हुआ। इसने मैसेज खोला। सर, ब्लू मून होटल में आज ड्रग्स की बहुत बड़ी डील होने वाली है। यहाँ कई लड़के लड़कियाँ ड्रग्स लिए हुए हैं। हम लोग वहाँ रेड मारने वाले हैं। मैसेज पढ़ते ही इसका दिमाग भग से उड़ गया। वो तेज़ी से उठा और कुछ देर बाद उसकी गाड़ी ब्लू मून की तरफ उड़ी जा रही थी। अबीहा एक टेबल पर बैठी फ्रेश लेमन सोडा पी रही थी कि इसकी फ्रेंड इसके पास आई और इसकी तरफ ड्रग्स बढ़ाई। सॉरी बेब्स, ये ट्राई करो। भैया बेब्स, ये ट्राई करो, दिमाग को सुरूर आ जाता है, किरण ने कहा। नेवर किरण, तुम अच्छे से जानती हो ड्रग्स नहीं लेती मैं। एक बार आदत पड़ जाए हटती नहीं है, अबीहा ने कहा। ओ कम ऑन भैया, एक बार ट्राई तो करो, फरवा ने कहा। सॉरी बेब्स, मैं ये नहीं कर सकती, अबीहा ने कहा तो किरण ज़बरदस्ती उसे देने लगी और वो पीछे हटी और लेमन सोडा का गिलास इस पे उलट गया। व्हाट द हेल किरण,
वो गुस्से से चीखी और फरस उठाती वो तेज़ी से वॉशरूम एरिया की तरफ आ गई। जैसे ही वो फ्रेश होकर निकली तो बाहर 3 लड़के खड़े थे। उसे देखते ही उन्होंने सीटी मारी तो वो नागवारी भरी निगाह डालती से उन्हें देखती आगे बढ़ने ही वाली थी कि वो जल्दी से उसके सामने आ गए। रास्ता छोड़ो मेरा वरना। वरना क्या ब्यूटीफुल। एक ने इसके रुखसार को छुआ तो वो बिदक कर पीछे हटी। खबरदार जो पास आए। वो उन्हें पास आते देखकर घबरा कर बोली। फिर वो तीनों उसे घसीट कर आगे बढ़ने लगे। वो अपना आप छुड़वाने के लिए भरपूर मुज़ाहमत कर रही थी, मगर इन तीन के सामने इसका नाजुक वजूद थक गया और कंधों से मैक्सी भी फट गई। फिर वो उसे एक कमरे में लाए और इसे बेड पर पटक कर दो ने इसके हाथ और पाँव जकड़े और तीसरा अपनी शर्ट उतारता उसकी तरफ राल टपकाता आ रहा था। बेबसी के एहसास से इसकी आंखें छलक उठी। फिर इससे पहले कि वो उसके करीब आता कि दरवाज़ा धाड़ से खुला और शाहज़ेब खतरनाक तेवर लिए अंदर दाखिल हुआ। ए मैन, बाद में आना, ये लड़की के साथ पहले हम इंजॉय करेंगे, वो शख्स बोला तो शाहज़ेब इस पे झपटा और उसके एक थप्पड़ से वो ज़मीन पे गिरा तो वो दोनों उसे छोड़ते शाहज़ेब की तरफ लपके, मगर वो दोनों भी शाहज़ेब के हाथों पिट कर ज़मीन पर पड़े थे। शर्मिंदगी ज़िल्लत के एहसास से अबीहा की आंखें छलक उठी। वो अपने सीने पे हाथ रखे खुद को ढांपने की नाकाम कोशिश करती दीवार के साथ टेक लगाकर घुटनों में सर दिए फूट फूट कर रो दी। उठो, हमें यहाँ से फौरी निकलना है, वो उसे खींच कर उठाते हुए बोला। फिर बिना इसकी सुनी और ख़ुद की सुनाए वो उसे खींचता हुआ बाहर लाया और न जाने कहाँ से होकर वो गुज़रता उसे लेकर बाहर आ रहा था कि इसकी निगाह कॉरिडोर में खड़ी पुलिस पे पड़ी। इसने घबरा कर उसका बाजू दबोच लिया। शाहज़ेब जल्दी से उसे खींचता एक दरवाज़ा खोलकर अंदर गया तो वहाँ सिर्फ काट कबाड़ था। शाहज़ेब ने अंदर आकर उसे छोड़ा और अपने बाल मुट्ठी में जकड़े इधर से उधर चक्कर काटने लगा। वो सिसकियाँ भरती उसे देख रही थी। फिर वो उसके पास आया और कंधों से थाम कर इसे दीवार के साथ लगाया तो वो खौफज़दा निगाहों से उसे देखने लगी, जो कि ख़तरनाक तेवर लिए उसे देख रहा था। अक्ल नहीं है तुम्हारे अंदर? इतनी ज़िद्दी और हट दर्म हो कि तुम हमेशा अपनी मनमानी करती हो। ये ड्रेस पहनती हो जिसमें तुम्हारे वजूद का अंग अंग मर्द को दावत नज़ारा देता है। ये सीने पे हाथ रखकर क्या छुपाना चाहती हो तुम, जबकि तुम्हारे फिट लिबास ने तुम्हारे फिगर को ज़ाहिर कर दिया पहले से ही। ऐसी जगहों पे आती हो जहाँ मर्द और औरत का इखलात है, जहाँ न जाने रोज़ कितनी ड्रग्स डील्स होती हैं। वो दबे दबे अंदाज में इस पे चिल्लाया तो न जाने इसे ये क्यों बुरा नहीं लगता। वो रोती हुई उसके गले लग गई। प्लीज़, आई एम सॉरी, प्लीज़ मुझे कहीं छुपा लें, प्लीज़, वो तड़प कर रोते हुए बोली। रिलैक्स हो जाओ, बाहर पुलिस की रेड पड़ी है तो तुम्हारी आवाज़ सुनकर वो ये यहाँ ना आ जाए, शाहज़ेब ने इसे खुद से दूर करते हुए कहा। वो मुंह पे हाथ रख कर सिसकियाँ दबाने लगी। वो ये दरवाज़ा खोलो और यहाँ चेक करो कौन है। बाहर से एक आवाज़ आई तो वो खौफज़दा सी होकर शाहज़ेब को देखने लगी, जिसके अंधेरे में तासुरात वाज़े नहीं हो रहे थे। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन पे दबाकर हर नई आने वाली वीडियो को सबसे पहले देखिए। अब चलते हैं नेक्स्ट सीन की जानिब। अगला सीन। अम्मार ने इत्मीनान से तैयार होकर ख़ुद को देखा। स्किन कलर के शलवार कुर्ते पे स्याह स्किन वेस्ट कोट पहने वो बहुत हैंडसम दिख रहा था। इसी वक्त दहाड़ से दरवाज़ा खोला और सोफिया ख़तरनाक तेवर लिए अंदर दाखिल हुई। क्या करने जा रहे हो तुम? वो पास आकर चिल्लाई। रिलैक्स बेब्स, इत्मीनान से बैठ जाओ, एक्सप्लेन करता हूँ। वो ड्रेसिंग से परफ्यूम उठाकर ख़ुद पर छिड़कते हुए बोला।
کیوں کر رہے ہو تم یہ سب؟ وہ غصے سے اس کے کندھے سے پکڑ کر اپنی طرف رخ کرتے ہوئے بولی، سویٹ ہارٹ، اس لڑکی نے تمہاری اور میری انسلٹ کی۔ اس قدر بیہودہ بولا، سبق تو سکھانا بنتا ہے نا، اسے ایک رات کی دلہن بنا کر چھوڑ دوں گا، سمپل۔ وہ اس کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اسے قریب کرتے ہوئے بولا تو وہ مشکوک نگاہوں سے اسے دیکھنے لگی۔ ایسے مت دیکھو، کیونکہ میں جو کہہ رہا ہوں وہی سچ ہے۔ اس کی عزت نفس پر ایسی چوٹ لگاؤں گا کہ جو بڑا غرور ہے اس کے اندر وہ چور چور ہو جائے گا۔ وہ اس کی ٹھوڑی پہ لب رکھتے ہوئے بولا، او بیبی سو سویٹ۔ پتہ ہے کل رات سے دل سلگ رہا تھا اور چاہتی تھی اس لڑکی کو کچھ ایسا جواب دوں کہ یاد رکھے، مگر تم نے یہ کام سر انجام دینے کا سوچا، تھینک یو۔ وہ اس کے قریب ہوتے ہوئے بولی، اوکے، اب ہمیں کچھ دن جسٹ دوست بن کر رہنا پڑے گا، تھوڑا دور رہ پاؤ گی نا؟ وہ اس کے رخسار پہ چٹکی برتے ہوئے بولا، شور جان، اس لڑکی کا غرور توڑنے کے لیے یہ دوری کا زہر پی لوں گی، وہ بولی۔ گڈ، عمار نے مسکرا کر کہا اور پھر باہر نکل آیا۔ کچھ دیر کے بعد وہ سب کے ساتھ ہوٹل پہنچ چکا تھا اور انتظامات ایمل کے گھر کی طرف سے تھے تو مہمان کم لے کر گئے تھے۔ اٹس سو بورنگ فنکشن، اس نے ارد گرد کے ماحول کو دیکھ کر دل میں سوچا، پھر آلیار کے پاس جا کر کھڑا ہو گیا۔ کچھ دیر کے بعد امیرہ اور ایمل اندر داخل ہوئے۔ ایمل نے تو حجاب کے ساتھ نقاب بھی کیا تھا اور امیرہ نے صرف حجاب لیا تھا۔ عمار نے بغور امیرہ کو دیکھا جس کی گندمی رنگت دھمک رہی تھی اور وہ نگاہیں جھکائے لمحہ بلمحہ قریب آ رہی تھی۔ پھر اسے اور ایمل کو سٹیج پہ بٹھا دیا اور کچھ دیر کے بعد وہ دونوں بھی ان کے ساتھ آ کر بیٹھ گئے۔ وہ جان بوجھ کر اس کے اتنا قریب ہو کر بیٹھا کہ اس کا کندھا اس کے کندھے سے ٹکرا رہا تھا۔ ویسے کافی خوبصورت لگ رہی ہو ہی خوبصورت کہ پولر کا کمال ہے، عمار نے مسکرا کر اس کے کان میں کہا تو وہ اس کی طرف سے جب جواب نہیں آیا تو وہ جھک کر اس کے چہرے کو دیکھنے لگا۔ ویسے تم شرما رہی ہو کیا؟ اس نے اس کا ہاتھ تھامنا چاہا تو وہ جلدی سے اپنی مٹھی بند کر گئی مگر بولی نہیں، لیکن وہ سمجھ چکا تھا کہ وہ جھجک اور شرم کی وجہ سے بول نہیں پا رہی اور وہ اس کی حالت سے کافی حظ اٹھا رہا تھا۔ منگنی کی رسم کی جائے کیونکہ پھر ایمل اور علی کی مائیوں کی رسم شروع ہونی ہے، یسریٰ افندی نے کہا۔ جی بہن جی، بسم اللہ کروائیے، سکینہ نے کہا۔ پھر یسریٰ نے رنگ تھمائی تو اس نے اپنا ہاتھ بڑھایا مگر وہ ساکت بیٹھی تھی۔ میرا پتر ہاتھ بڑھا، سکینہ نے کہا تو اس نے آہستہ سے ہاتھ بڑھایا اور اس کے ہاتھ میں واضح کپکپاہٹ تھی۔ عمار کے دل نے ایک چیز کو تسلیم کر لیا کہ مشرقی لڑکی جتنی مرضی پراعتماد ہو، لیکن جب ایسا وقت آتا ہے تو وہ اپنے اعصاب پہ قابو نہیں پا سکتی۔ عمار نے اس کے ہاتھ میں رنگ ڈالی اور پھر اس نے اس کے ہاتھ میں رنگ ڈالی۔ پھر ہر طرف سے مبارکبادی دی جانے لگی۔ ویسے میرا اور تمہارا کل نکاح ہے تو بتا دو کہ منہ دکھائی میں کچھ اسپیشل چاہیے کیا؟ عمار نے اس کے کان میں جھک کر کہا تو وہ خود میں سمٹ گئی۔ اس کی حالت عمار کو بہت مزہ دے رہی تھی۔ پھر کچھ دیر کے بعد آلیار اور ایمل کی مائیوں کی رسم کی ابتدا ہو چکی تھی۔ اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پھر سے ریکویسٹ کرتی ہوں کہ پلیز میرا چینل سبسکرائب کر دیجیے گا اور بیل آئیکن پہ دبا کر ہر نئی آنے والی ویڈیو کو سب سے پہلے دیکھیے۔ اب چلتے ہیں اپنے اگلے سین کی جانب۔ آلیار نے چادر میں چھپے اس کے پاکیزہ روپ کو دل میں اتارا، پھر ہاتھ بڑھا کر اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیا تو وہ کانپنے لگ گئی۔ ریلیکس ہو جا جانم، اس کے کان کے پاس بولا۔ پلیز میرا ہاتھ چھوڑ دے، وہ اتنی آہستہ بولی کہ وہ بامشکل سن پایا۔ سوری جانم، یہ ہاتھ اب زندگی بھر نہیں چھوڑنے والا، وہ اس کے چھوئے ہوئے وجود کو نگاہوں میں اتارتے ہوئے بولا اور ساتھ ہی اس کا ہاتھ پورے استحقاق سے لبوں سے لگا لیا۔ پر پلیز ایسی حرکتیں مت کریں،
बड़े बाबा को ये सब पसंद नहीं। वो रूहानी हो कर बोली, सॉरी, मैं बड़े बाबा के उसूलों के मुताबिक तो नहीं चल सकता। मैं जैसा हूँ वैसा ही रहूँगा। और मैं कर ही क्या रहा हूँ? अपनी बीवी के साथ रोमांस ही तो कर रहा हूँ। मुझे बड़े बाबा से कोई लेना देना नहीं है कि वो क्या सोचते हैं क्या नहीं। वो संजीदगी से बोला तो वो लब भींच कर चुप कर रह गई। अब कुछ बोलोगी क्या? वो उसके हाथ को दबाते हुए बोला। क्या बोलना है? वो आहिस्ता से बोली। ये बोल दो कि आलियार अफंदी मैं आपसे बहुत जल्द मोहब्बत करने लगूंगी। आलियार ने शरारती अंदाज में कहा। जी, मैं आपसे बहुत जल्द मोहब्बत करने लगूं शायद, वो रट्टू तोते की तरह जैसे बोली। आलियार ने अपने हलक से उमड़ने वाले कहके को बमुश्किल रोका। अरे ये कोई सबक था क्या? आलियार ने मुस्कुरा कर कहा। वो मम्मा ने कहा था कि शोहर की बात मानना। वो लब कुचलते हुए जिस मासूमियत से बोली, आलियार फरेफ्ता ही हो गया। क्या कहूँ यार अब मैं? वैसे ये मासूमियत का कोई अलग ही लेवल है। वो गहरा सांस भरते हुए बोला। अच्छा सुनो, मुँह दिखाई में क्या लोगी? मुझे नहीं पता। मम्मा से या बड़े बाबा से पूछ लेना था, वो तंजिया लहजे में बोला, मगर वो दूसरा लम्हा उसके लिए हैरत अंगेज़ था। जी, मैं कल मम्मा से पूछ कर बता दूंगी। इसकी बात पर आलियार का मुंह हैरत और सदमे से खुल गया। माय डियर वाइफ, ये बातें मम्मा से पूछते हैं क्या? जी जी, तो फिर किससे पूछते हैं जी? वो सर झुकाए मासूमियत से पूछने लगी तो वो उसकी झुकी झुकी लरजती पलकों को देख कर रह गया। अच्छा ये बताओ कि तुम्हें पता है कि जब मैं तुम्हें परसों की तरह लिप किस करूँगा रोज़, तो तुम्हें बुरा लगेगा क्या? इसकी बात पर इसने एक झटके से सर उठाकर बेयकीनी से उसे देखा और फिर जल्दी से निगाहें झुका ली। मुझे वो अच्छा नहीं लगा था, वो कांपते लहजे में बोली। तो आलिया ने गहरा सांस भरते हुए सोफे की बैग से टेक लगा ली। आलिया रफंदी, तेरे सारे अरमान इस मासूमियत की भेंट चढ़ने वाले हैं। वो दिल ही दिल में झंझलाया। फिर इनकी माइयों की रस्म शुरू हो गई और ये रस्म बहुत इंजॉय कर रहा था। फंक्शन से फरागत के बाद उन्हें रुखसत करने इसके दोनों बड़े लाला आए तो इसने औरंगज़ेब का हाथ पकड़ा और साइड पे ले आया। आपकी बहन को बचपन में मासूमियत की कौन सी डोज दी गई थी जो इतनी मासूम है? मुझे तो अब इस मासूमियत से डर लगने लगा है। तंज़ो मज़ा रोमांस किसी चीज़ का पता ही नहीं है। प्लीज़ ज़रा अपनी वाइफ वगैरह से कहकर कुछ बताएं उसे कि किस करना, मोहब्बत करना शोहर का हक है। वो औरंगज़ेब के कान में बोला। औरंगज़ेब बिदक कर पीछे हटा। पागल है क्या तू? ऐसे मेरी बहन के बारे में मुझसे बात कर रहा है? छी! औरंगज़ेब ने निगाहें चुराते हुए झिड़का तो वो हैरत से उन्हें देखने लगा। ये बात उस जैसे इंसान के लिए बहुत मामूली थी। आधी से ज़्यादा ज़िंदगी उसने यूरोप ममालिक में गुजारी थी, तो इस तरह खुली बात करना उसे मायूब नहीं लगा। ऐसे मत देख पागल आदमी। और मियाँ बीवी की बात को यूं करना अच्छा लगता है क्या? हमारे यहाँ तो मियाँ बीवी सब के सामने एक साथ नहीं बैठते। यही मशरकी शर्म हया है। अपने बुज़ुर्गों से हया करनी पड़ती है और तू मुझसे ऐसे सवाल कर रहा है? औरंगज़ेब ने उसे डपटा तो वो कान खुजाते हुए उसे देखने लगा। मुझे यकीन नहीं आता कि 21वीं सदी में भी ऐसे अजूबे पाए जाते हैं, वो तंजिया लहजे में बोला। औरंगज़ेब ने उसे गहरी निगाहों से देखा। मियाँ बीवी का रिश्ता क्या सिर्फ रोमांस किस तक ही महदूद होता है क्या? मेरी शादी को 15 साल हो गए हैं और मेरी बीवी बहुत छोटी थी, महज 15 साल की थी। वो जब आई तो बहुत सहमी हुई और डरी थी। मैंने सबसे पहले उसकी तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाया
اور کئی مہینوں تک اسے چھوا بھی نہیں، اور جب آہستہ آہستہ اسے اس چیز کا شعور آیا تو اس کی جھجک کم ہو گئی۔ یہی مشورہ دوں گا کہ پہلے بیوی کو دوست بناؤ اور پھر پیش قدمی کرو۔ جو بتانا خود بتاؤ۔ شریعت میں اس چیز کی گنجائش ہے کہ یہ سب کے متعلق گائیڈ کیا جائے، مگر شریعت یہ بھی کہتی کہ شرم ایمان کا حصہ ہے۔ سو مسٹر عالیہ افندی، تھوڑی سی شرم کر لیا کرو۔ اورنگزیب کی بات پہ وہ پیٹ پکڑ کر ہنسنے لگا۔ واٹ؟ اورنگزیب نے حیرت سے کندھے اچکائے۔ یار اس دور میں ایسی باتیں مجھے ہضم نہیں ہو رہا یہ سب۔ خیر اب کیا کر سکتے ہیں، لیکن ڈوڈ سچ میں ایک بات من کو نہیں لگی۔ میں تو بھئی اپنے بے باک انداز سے ہی آپ کی بہن کو زج کرنے والا ہوں۔ ویسے بہت مزہ آتا ہے اس کی معصومیت جھجک پہ، وہ بولا تو اورنگزیب نے ماتھا مسلتے ہوئے اسے دیکھا۔ مجھے اس پہ بات نہیں کرنی عالیہ پلیز، اور ہاں آئندہ پلیز اس قسم کی بات مجھ سے مت کرنا۔ اورنگزیب نے سنجیدگی سے کہا تو اس کا سرخ ہوتا چہرہ دیکھ کر عالیہ کہا لگا کر ہنس پڑا۔ اورنگزیب غصے سے پلٹا اور پھر رک کر اس کی طرف پلٹا۔ ہم سفر میں سے اگر ایک سمجھدار ہو تو اسے اپنے ہم سفر کی خواہشات کا احترام کرنا چاہیے، ورنہ پچھتاوا رہ جائے گا۔ یہ بات میرے والد محترم نے مجھے کہی تھی۔ آج تمہیں کہہ رہا ہوں کہ سوچ سمجھ کر چلنا۔ اورنگزیب نے سنجیدگی سے کہا تو اس نے لاپرواہی سے سر جھٹک دیا۔ یہ بات تو کنفرم تھی کہ وہ اپنی منمانی کر کے ہی رہنے والا تھا۔ اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز میرا چینل سبسکرائب کر دیجیے گا، بیل آئیکن پہ دبا کر ہر نئی آنے والی ویڈیو کو سب سے پہلے دیکھیے۔ تو اب چلتے ہیں نیکسٹ سین کی جانب۔ ایمل نے کپڑے چینج کیے اور عشاء کی نماز پڑھ کے وہ بیڈ پر آ کر بیٹھی ہی تھی کہ اس کا فون بجنے لگا۔ اس نے دیکھا تو امیرہ کا نمبر تھا۔ ہیلو، اس نے کال پک کر کے موبائل کان کو لگایا۔ کیسی ہو؟ امیرہ نے پوچھا۔ ٹھیک، تم بتاؤ؟ میں ٹھیک نہیں ہوں ایمل۔ امیرہ کے لہجے میں نمی محسوس کر کے وہ خوف زدہ ہو گئی۔ کیا ہوا؟ سب ٹھیک ہے نا میرا؟ وہ بے چینی سے بولی۔ یہ پتہ نہیں کچھ اچھا نہیں لگ رہا۔ عمار افندی سے عجیب سی نفرت محسوس ہو رہی ہے۔ دل ہی نہیں چاہتا اسے منہ لگانے کو، مگر وہ مجھے کال کر رہا تھا، کاٹنے کے باوجود بار بار کیے جا رہا تھا۔ بڑا ڈھیٹ انسان ہے، امیرہ نے تپے تپے لہجے میں کہا۔ ایسا ہی تو کرتے عالیہ بھی، وہ تو مجھے گھر آنے کی دھمکیاں دیتے ہیں۔ یہ لڑکوں کو ہمارے احساسات اور جذبات کی پرواہ کیوں نہیں ہوتی؟ یہ ہمیشہ اپنی منمانیاں کیوں کرتے ہیں؟ اپنے فیصلے ہم پہ تھوپتے ہیں۔ یہاں تھی تو سب لالا بڑے بابا جانے کے حکم کی پابند، اب وہاں ایک انچاہے شخص کی پابند رہنا پڑے گا۔ پتہ ہے اتنی گندی باتیں کرتے ہیں وہ دانت پیس کر بولی۔ ارے یہاں میں اپنے دکھ کہنے آئی تھی، تو اپنے ہی سنا رہی ہے۔ چل خیر بتا، کیا کہہ رہا تھا اب عالیہ افندی؟ پرسوں انہوں نے میرے ہونٹوں پہ، وہ بولتے بولتے رک گئی۔ کیا ہونٹوں پہ؟ امیرہ نے پوچھا۔ تو سمجھ جانا، وہ جھنجھنا اٹھی۔ اچھا سمجھ گئی، تو اب کیا؟ دوبارہ پھر سے وہی کرنے کا کہہ رہے تھے، اور اتنی گندی نگاہوں سے دیکھتے مجھے، وہ شرم سے دوہری ہوتی ہوئی بولی تو دوسری طرف سے امیرہ کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ قسم سے تیری معصومیت کا الگ ہی لیول ہے، امیرہ نے کہا۔ تو بھی ان جیسی باتیں کر رہی ہے امیرہ، تو میری دوست ہے کہ ان کی؟ وہ تپ کر بولی۔ اچھا سوری، یہ بتا پرسوں تو رخصت ہو کر جانے والی ہے تو کوئی سٹریس تو نہیں ہے نا؟ امیرہ کی بات پر اس کا دل سکڑ سا گیا۔ میرا میں تو بھول ہی گئی تھی کہ کل میری آخری رات ہے میرے گھر میں،
وہ بولتے بولتے رو پڑی۔ ارے ارے کیا کر رہی ہے تو؟ بس کر، رو مت۔ تو ایسے آخری رات کہہ رہی ہے جیسے دوبارہ تو نے یہاں آنا ہی نہیں۔ کیا پتہ مجھے آنے ہی نہ دے، کتنے ضدی ہیں تو اچھے سے جانتی ہے۔ وہ اس کی بات پہ ترنت بولی۔ میری جان، جب تک ہم کسی انسان کے ساتھ زیادہ وقت نہیں گزارتے تب تک ہم پہ اس کی اچھائیاں اور برائیاں نہیں کھلتی۔ اس لیے اب جو ہوا اسے قدرت کی بھلائی سمجھ اور قبول کرو، مگر ایک چیز کا حوصلہ دیتی ہوں، وہ شخص تیرے عشق میں دیوانہ ہے۔ امیرہ نے کہا تو وہ بے دردی سے اپنے لب کاٹنے لگی۔ اب پریشان مت ہو، ڈرا نہ کر، بلکہ بہادر بن کر اپنی عزت نفس کو بچایا کر۔ خیر ہن سو جا، کل تیری مہندی اور میرا نکاح ہے، مت پوچھ میری کیا حالت ہوئی۔ لیکن دیکھ اب پریشانی سے خود کو ہلکان تو نہیں کر سکتی نا؟ ہاں، مجھے دھڑکا لگا کہ عمار افندی نہ جانے کیوں مجھ سے شادی کر رہا، لیکن بہرحال اب تو تقدیر کا لکھا بدل نہیں سکتے۔ امیرہ کی بات پہ وہ سوچ میں ڈوب گئی۔ چل ہن مجھے سونا، گڈ نائٹ، امیرہ نے کہا۔ گڈ نائٹ۔ وہ کال کاٹ کر کروٹ لے کر لیٹ گئی۔ پھر موبائل رکھ کر وہ کروٹ کے بل لیٹی ہی تھی کہ موبائل پھر سے بجنے لگا۔ اس نے جلدی سے موبائل دیکھا تو آلیار کا نمبر جگمگا رہا تھا۔ اس نے بے دردی سے لب کچلے اور پھر گہرا سانس بھر کر کال کاٹ دی۔ دوبارہ پھر سے کال آنے لگی تو وہ پھر سے کاٹ دی، اس بار موبائل آف کر کے۔ کچھ دیر میں وہ پرسکون سی سو گئی۔ ابھی اسے سوئے ہوئے کچھ دیر ہی ہوئی تھی کہ اسے محسوس ہوا کہ اس کے اوپر کوئی جھکا ہے۔ اس نے آنکھیں کھول کر دیکھا تو اپنے اوپر جھکے وجود کو دیکھ کر اس کے حلق سے چیخ نکلی جسے وہ اس کے منہ پر ہاتھ رکھ کر دبا چکا تھا۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ انشاءاللہ تعالی جلد ہی حاضر ہوں گی، اور اس کے علاوہ لاسٹ میں پھر سے آپ سے ریکویسٹ کروں گی کہ اگر میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز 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 میرا چینل سبسکرائب کر دیا کریں، اور بیل آئیکن پہ دبا کر ہر نئی آنے والی ویڈیو کو سب سے پہلے دیکھیے، کیونکہ بیل آئیکن پہ دبائیں گے تو آپ کو نوٹیفیکیشن مل جایا کرے گا ایپیسوڈ کا۔ اس کے ساتھ ہی ایمان فاطمہ کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔